سكولي تاسع شو باكيل كيف جايو وكيل باكيل بو جن أبو أشاد قول نمرة يو وكيل وكيل يا لا بس بيالي يا سبعة سر تلما شاوة تي بتا يو يا سيري فلو يا سا بوجي على أو سبعة تو يو مات مات بوتشيك مات مات يوما إيش بس يا بني يوما إيش بس يا بني يوما نعم زوج يا لا يا ميخان دو خيجو يا مثلا من نا بني جا شيء سر يندو بيا شو الله بس يندو بيا ما لا كعبو أنا يو سر يندو بيا يو ده هو चारी आप उसने मीटिंग चार सौ लोगों को दूसरे दिन हुए शोज़ यार शोज़ मुश्किल आ तो लुइस आज़ाद को भी आता थे हम राजीव किसों लोग ही राजीव सुरेश चिपस्पिल हो जाता है मालिक दुकान पे जा सर लेकिन दूर है कमला कुमला का पुलिस हो यार मैं इधर ट्राफिक भी और तो जूनियर कौनसे कुमला वैसे जो कीजू ले मावे सोले का पुलिस सोले मैं ट्राफिक भी और पहुँच है जो मैं ट्राफिक सर दो पहुँच है जो यार बोला जल्दी मतो है जो ले मतो चिसा बोले का पुलिस दो कौन से कुन्मा वैसे जो पानी आगे किन बारे से ना क्या दिसवाला सुन सुनिए बाशिस बाशिस दूसरे ना वकील ना लोग ना कोई जाओ ना लोग शुक्ला ये लोग आगे ना देना ये जो ये रंगा ना तो जे ये चले देते हैं भाई जाए तो दूसरे में ये फ्लोंगा सवाल मत आ मना ये बोलो तेरी कुन्मा दंजुआ अब ना भी � Kau perlu siapa ni sabal, tak mana kau perlu ni wakil dan jual. Iran ada, ini sihat, ini perlu orang Iran sabal saja. Ya, bagus.